मेरा नाम मारिया है और मैं इस्लामाबाद से ताल्लुक रखती हूँ। ये उन दिनों की बात है जब मैं 10वीं जमात में पढ़ती थी और मेरी उम्र तकरीबन 18 साल थी। मेरे अब्बा स्कूल में टीचर थे। उनकी एक ही बहन थी, यानी मेरी एक ही फुफ्फो थी। मेरी फुफ्फो की शादी बहुत ज्यादा गरीब घराने में हुई थी, इसलिए मेरे अब्बा ही मेरी फुफ्फो का ख्याल रखा करते थे और अक्सर औकात फुफ्फो हमारे घर ही रहा करती थी। मेरी फुफ्फो का एक ही बेटा था जो मेरा हम उम्र था। मेरी और मेरी फुफ्फो के बेटे की बहुत ज्यादा दोस्ती थी। फुफ्फो भी मुझसे बहुत ज्यादा प्यार करती थी और जब भी मेरे घर आती मेरे लिए खूब सारी चीजें लेकर आती थी। मेरी फुफ्फो के बेटे का नाम वकास था। वकास मेरी तरफ बहुत ज्यादा अट्रैक्ट हो रहा था। वकास की उम्र इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन वो बातें बड़ों वाली किया करता था। उसकी हर बात से ऐसे लगता था जैसे वो मुझे इस्तेमाल करना चाहता हो। उसकी अक्सर बातें मुझे बिल्कुल समझ नहीं आती थी, लेकिन मैं बहुत ज्यादा परेशान थी कि आखिर वो क्या कहना चाहता है। मैं उससे बच्चा समझती थी, लेकिन वो शायद कुछ और ही सोच रहा था। वो मेरे बारे में तरह तरह की बातें सोचता था, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाहते थे। अब तो मेरी फुफ्फो और उसका बेटा मुसलसल हमारे घर में कयाम पजीर थे, क्योंकि गर्मियों की छुट्टियां हो चुकी थी। फुफ्फो हमारे घर रहने के लिए आई हुई थी। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे, वकास मेरे साथ बहुत ज्यादा अटैच हो गया था। अब वो हर वक्त मेरे कमरे में रहने लगा था। हम दोनों मिलकर ही खेलते और मिलकर सबक याद कर लिया करते थे। घर वाले भी हम पर बिल्कुल भी शक नहीं करते थे, क्योंकि हम दोनों कजन थे। कोई भी हमारे तरफ ऐसी निगाह से नहीं देखता था और वकास इस बात का बहुत ज्यादा फायदा उठाने की कोशिश कर रहा था। वकास को जब भी मौका मिलता वो मेरे साथ अजीब किस्म की बातें करना शुरू कर देता। पहले तो मैं वकास की बातों पर गुस्सा किया करती थी, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे, पता नहीं क्यों मुझे भी वकास की बातें अच्छी लगने लगी थी। मेरा खुद दिल चाहता था कि वकास मुझसे ऐसी बातें करे। ऐसी बातें करने से मुझे बहुत ज्यादा सुकून मिलने लगा था। वकास के साथ साथ मैं भी बुराई की तरफ रागिब हो रही थी, लेकिन मुझे उस बात पर यकीन था कि वकास कभी भी मुझे किसी के सामने रुस्वा नहीं होने देगा। दिन जैसे गुजरते रहे, फिर एक रोज वकास मुझसे कहने लगा कि मैं तुमसे ताल्लुक बनाना चाहता हूँ। मैं वकास की कुछ बातें समझ नहीं पा रही थी। मैंने वकास से कहा कि कैसा ताल्लुक बनाना चाहते हो, हम तो पहले ही कजन हैं। वकास मुझसे कहने लगा, नहीं, मैं इस ताल्लुक की बात नहीं कर रहा। मैं भी बच्ची नहीं थी। मुझे वकास की सारी बातें उस रोज समझ आ रही थी। वकास मुझसे 2 साल छोटा था, लेकिन उसकी बातें बड़ों वाली थी। जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे थे, मेरे हुस्न को भी 4 चांद लग रहे थे। मैं पहले से बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। वकास भी मेरी खूबसूरती पर फिदा हो रहा था और मेरा आशिक हो गया था। वो हर वक्त मुझे हासिल करने की जिद में लगा रहता था। जब भी वकास मुझे देखता, वो मुझे देखता ही रह जाता। उसकी हालत से ऐसे लगता जैसे वो मेरे साथ जरूर कोई खेल खेलेगा। वो मेरी तरफ बहुत अजीब सी नजरों से देखता था। वकास का ऐसे देखना मुझे बहुत ज्यादा खौफजदा कर रहा था। उसकी नीयत मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी और मुझे उस बात का बहुत ज्यादा डर था कि अगर ये बात फुफ्फो और अबू तक पहुंच गई तो वो मेरा बहुत ज्यादा बुरा हाल कर देंगे। वैसे भी वकास मुझसे 2 साल छोटा था और मेरा ये फर्ज बनता था कि मैं उसे समझाऊं कि ये काम ठीक नहीं है। 1-2 मरतबा मैंने वकास को प्यार से समझाने की बहुत ज्यादा कोशिश की, लेकिन वकास अपनी जिद पर ही कायम था। वो मुझसे कहने लगा कि मैं तुम्हें हर कीमत पर हासिल करके रहूंगा। पहले तो मुझे ऐसा लगा जैसे वकास मुझसे मोहब्बत करता है, लेकिन वो मोहब्बत नहीं, कुछ और चाहता था और ये बात मुझे अच्छी तरह समझ आ चुकी थी, क्योंकि मोहब्बत करने वाले ऐसे बिल्कुल नहीं होते। इस बात का अंदाजा मुझे उस रोज हुआ जब वो मेरे हुस्न की बार बार तारीफ करने लगा और कहने लगा, इतनी सी उम्र में तुम बहुत मोटी लग रही हो। हालांकि मैं बिल्कुल भी मोटी नहीं थी। वकास की ये बात भी मुझे अच्छी तरह से समझ आ गई थी कि वो मुझसे क्या कहना चाहता था। मेरे लाख मना करने के बावजूद वकास अपनी जिद पर कायम था। वह सिर्फ मौके की तलाश में था। फिर एक रोज ऐसे ही हुआ
کہ میرے ابو اور میری پھپھو بازار چلے گئے۔ ہم دونوں گھر میں اکیلے تھے۔ وکاس کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ میرے کمرے میں آ گیا۔ اس وقت میں بیڈ پر بیٹھی کتابیں پڑھ رہی تھی۔ وکاس میرے کمرے میں آیا اور مجھ سے کہنے لگا، آؤ آج مل کر کچھ دیکھتے ہیں۔ وہ اپنا لیپ ٹاپ بھی اپنے ساتھ لے کر آیا تھا۔ میں وکاس کی بات مان گئی اور ہم دونوں ایک مووی دیکھنے لگے۔ وکاس میرے بالکل ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی نظریں مووی پر نہیں بلکہ مجھ پر تھی۔ لیپ ٹاپ کی طرف کم اور میری طرف زیادہ دیکھ رہا تھا۔ وہ میری طرف دیکھ کر بہت زیادہ ہنس رہا تھا۔ پھر اچانک وکاس نے لیپ ٹاپ بند کر دیا اور مجھ سے کہنے لگا، کیا تم میرا ساتھ دو گی؟ میں نے وکاس سے پوچھا کہ تم کس ساتھ کی بات کر رہے ہو؟ وکاس مجھ سے کہنے لگا، بس تم میری یہ بات کسی کو مت بتانا۔ میں نے وکاس سے کہا کہ پہلے تم مجھے وہ بات بتاؤ۔ وکاس مجھ سے کہنے لگا، تمہیں خود پتا چل جائے گا، بس تم وعدہ کرو کہ یہ بات کسی کو نہیں بتاؤ گے۔ اس روز میں نے حامی بھر لی کہ ٹھیک ہے، میں یہ بات کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ وکاس نے میرا ہاتھ پکڑا اور میرے حسن کی تعریف پھر سے شروع کر دی۔ پھر وکاس مجھ سے کہنے لگا، میں تمہاری دیکھنا چاہتا ہوں۔ میں نے وکاس کو جب کہا کہ میرے پاس تو کوئی پرندہ نہیں ہے تو وہ میری طرف دیکھ کر ہنسنے لگا۔ پھر وکاس مجھ سے کہنے لگا، کیا تم اپنی کچھ دیر کے لیے میرے حوالے کر سکتی ہو؟ میں نے وکاس سے کہا، مجھے تمہاری کوئی بات سمجھ نہیں آ رہی۔ میرے پاس ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو میں تمہیں دے سکوں۔ اس کے بعد جو کچھ وکاس نے کہا وہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وکاس مجھ سے ایسی بات کرے گا۔ اس روز پھر وکاس نے وہ کچھ کیا جو میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی تھی اور میرے ذہن و گمان میں بھی نہیں تھا۔ وہ اتنی اچھی طرح سب کچھ کر رہا تھا کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ پہلے یہ سب کچھ کر چکا ہو۔ وہ یہ کام بہت اچھے طریقے سے سر انجام دے رہا تھا، لیکن مجھے ہر وقت یہی ڈر لگا ہوا تھا کہ کہیں پھپھو اور ابو واپس گھر نہ آ جائیں۔ میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو رہی تھی۔ حالانکہ ابھی وکاس کی عمر تقریباً 14 سال تھی، لیکن پھر بھی اس سے کوئی ڈر نہیں تھا۔ وکاس نے مجھے بھی ان باتوں میں لگا لیا تھا۔ اب میرا بھی ہر روز ایسا ہی من کرتا کہ میں وکاس کے ساتھ یہی سب کچھ کرتی رہوں اور اس کے ساتھ کبڈی کھیلتی رہوں۔ اب میرا دل خود کرتا تھا کہ میں اپنی وکاس کے ساتھ کھیلوں۔ وکاس بھی میری چڑیا کے ساتھ بہت زیادہ کھیلتا تھا۔ وکاس کا شیر بھی کچھ زیادہ بڑا نہیں تھا، اس لیے مجھے کچھ بھی فرق نہیں پڑتا تھا۔ میں اور وکاس ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ کھیلتے تھے۔ وکاس بھی سمجھداری کے ساتھ سارے کام سر انجام دیتا تھا۔ مجھے اطمینان تھا کہ وکاس یہ بات کسی تک نہیں پہنچا دے گا۔ اب جب بھی وکاس کا دل کرتا وہ میری شیر کے لیے میرے کمرے میں آ جاتا تھا اور میں بھی وکاس کو بالکل منع نہیں کرتی تھی، کیونکہ وکاس کے ساتھ ساتھ میں بہت زیادہ خوش ہو جایا کرتی تھی۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو امید کرتا ہوں آپ لوگ ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں گے۔